अस्सलामु अलैकुम। लो जी, देख लईए, जियारत कर लईए अपने चेयरमैन दी, अपने मुर्शद दी, अपने नशई दी जियारत कर लईए। कोई वीडियो लिंक पे कॉल नहीं हुई जो ये कल कह रहे थे हमने ईद का चांद देख लिए है और सुबह हमारी ईद है। देख लईए नशई दी तस्वीर, सारी दुनिया ने देख लिया, आपने खुद ही वायरल की है। और वो भी जज साहब कह रहे हैं कि ए तस्वीर किसने वायरल की थी। हाई सुप्रीम कोर्ट की इन्वेस्टिगेशन उन्होंने लगा दी है कि ये किसने तस्वीर इसकी वायरल की है। इंज करके बैठे नशेई दा पुत्र, इंज करके, खुदा की कसम शर्म आती है हमें ये तस्वीर देखते हुए। भी ठंड पै गई होनी है सारे इन्हों के यूथियां दे, मरांडुआं दे और इन लौंडे लपाड़े लोगों के। देख लिए तस्वीर, नशे का आदी है बंदा, बिल्कुल फुल नशे में था। अच्छा है, बल्कि हम तो कहते थे इसकी वीडियो वायरल ये दिखाते नशे में, वहां वो उसने नशा करके इसको सारे नशे अदालतों में, जेलों में मिल रहे हैं। इसको सारे नशे, आइस का भी मिल रहा है। कल वो आइस का बड़ा वो तमाशा कर रहा था। शहद की बोतलें भी मिल रही हैं, सारे नशे मिल रहे हैं इस घड़ी चोर को। इस घड़ी चोर को सारे नशे मिल रहे हैं, सारे। देख लिया वैसे मैं तो खुश हुआ हूं कि ये तस्वीर जो वायरल हुई है ना, इससे पता लग गया कि नशेई भोड़ा जी हमारा हैंडसम वजीर आजम खोते तो खुर लग रहा सी, बिल्कुल ऐसे नशे में लग रहा था। और उसने क्या कहा है, क्या कहना उसने क्या था, सिर्फ ड्रामा, मुर्दे घोड़े में जान डालने वाली बात। बस ठंड पै गई है कलेजे दे विच। मुर्शद पाक नूं देखना है, इंज करके टीवी के सामने बह गए ने। उन्होंने दिखाया ना जो रज गए ने, बिल्कुल इंज अद्धियां अखां खुली हुई सन, इंज करके। ये हालात हैं तुम्हारे लीडर के। वो नशे में, पहले भी नशे में हुकूमत करता रहा है। घर में इसने पार्लर रखा हुआ था, वो उसे पार्लर और मसाजर, वो नाई जिसको वो कहते हैं, वो इसको सारा पेंट शेंट करके बाहर निकालता था। इसकी ओरिजिनल हालत बिल्कुल उसी औरत की है जो मेकअप इतना करती है, तो जब मुंह धोती है तो पता लग जाता है। ये इसके असली हालात हैं। इसको करो वीडियो वायरल करो, इसको दिखाओ लोगों को इसकी असली हालत। पहले जितने भी ये 126 दिन के धरने था ना, इसका जो पार्लर, वो पार्लर होता है ना जो वो मेकअप करने वाला, वो इसके साथ ही होता था। बहरहाल ठंड पै गई है सबनू। कोई बड़ा हवा बनाया हुआ था जी, ओए होए होए चांद रात ते सवेरे ईद है, ते ये वो हुण लो मजे। हुण आपे तस्वीर आप छुपा रहे हैं। अब ये जो असली लौंडले लपाड़े हैं ना, वो छुपा रहे हैं कि यार ए हुण असी किसी नूं दिखाने के काबिल ही नहीं ये तो दिखाने के काबिल ही नहीं है। ठीक है, उसमें जनाब आली डेट पड़ गई है और उन्होंने कहा जी कि अब इसके ऊपर मजीद बहस होगी और उसको गैर महीना मुद्दत तक के लिए कर दिए। मुझे लगता ये है कि काजी फाइज ईसा की रिटायरमेंट के बाद अब ये केस लगेगा। ये जो बड़े बगले बजा रहे थे ना, हुण वो सुते पे ने सत्तू पी के सौ गए ने, बिल्कुल धनिया और सत्तू पी के। मरीम नवाज साहब का बयान आया कि मुझे कोई पुलिस की सिफारिशें ना करे, अपने बंदे, अपने MNA MPA, कोई मुझे पुलिस की सिफारिशें ना करे। मैं कोई सिफारिश किसी की नहीं मानूंगी। सिफारिश वाला कल्चर ख़त्म करना है। और सर जी कैसे चौके छक्के मार रही है मरियम बीबी, कमाल कर रही है। यकीन करो आप सोच भी नहीं सकते। एक बंदा होता है ना लाइन पे चलता है पटड़ी के ऊपर, जैसे वो चला है उसके ऊपर ना, नया नॉलेज, इख्तरा और न्यू चीज़ें, इनकलाबी सोच, ये है मरियम नवाज की, इनकलाबी सोच बिल्कुल। तो ये मैंने आपको ये बताना था कि सारे लोग पूछ रहे थे कि सर जी क्या हुआ। वो वीडियो लिंक के ज़रिए वो टीवी पे उधर ही स्क्रीन पे उसको सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में उसकी तस्वीर आई है और वही नशे वाली आई है। ये नीले किस्म का उसने पहना हुआ था ये वाला, और इंज बिल्कुल इंज करके बैठा सी। ये देख रहे हैं ना, ये वाला ये पोजीशन थी। और ठंड पै गई है सारा नू। ते उस तो बाद इसने गल की करनी सी नैब वाला ने, उसके ऊपर भी ऐसे ही ले दे हुई है कि जनाब आर्डीनेंस नहीं आने चाहिए और ये है वो है।
آرڈیننس بھائی تب آتے ہیں جب اسمبلی سیشن میں نہیں ہوتی. جب اسمبلی سیشن میں ہوتی ہے آرڈیننس جاری کیا ہی نہیں جا سکتا. ٹھیک ہے, یہ ہے. اور اس وقت آرڈیننس کس نے جاری کیا ہوگا؟ اسی عارف علوی نے کیا ہے نا. مجھے ویسے تھوڑا سا نون لیگ والوں پہ یہ ہوتا ہے کہ یہ نا بات کو چھوڑ دیتے ہیں. عارف علوی کے خلاف آرٹیکل 6 لگنا چاہیے کہ نہیں, لیکن یہ جناب وہ چھوڑ دیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ بس ہوں گل گئی تے آئی تے گئی. یہ نہیں کرتے. یہ عمران خان کی جو ضمانتیں ہو رہی ہیں یہ کہتے ہیں ٹھیک ہے سانو کی ہے جی, سانو کی نہیں, پیروی کرو. دیکھیں آج خارج ہوا ہے نا اس کا ڈپٹی وزیر اعظم کا نوٹیفیکیشن جو انہوں نے چیلنج کیا تھا اسحاق ڈار کا. 10 بندے ان کے پڑ جاتے ہیں کیس کے پیچھے, کوئی تعلق ہی نہیں پی ٹی آئی کا. انہوں نے کر دیا کہ اسحاق ڈار ڈپٹی وزیر اعظم نہیں بن سکتا. تو انہوں نے کہا کہ اس کو تو خود عمران خان نے پرویز الہی کو بنایا ہوا تھا. یہ کس نے بنایا تھا جی پرویز الہی کو؟ ڈپٹی وزیر اعظم بنتا رہا ہے نا یہ, اور بھی ساری مثالیں ہیں. تو بات یہ ہے کہ اس میں شاید زرداری صاحب نے بنایا تھا شاید, تو وہ لیکن وہ پڑ جاتے ہیں کیس کے پیچھے. ان کو بھی ایسے ہی کرنا چاہیے. تگڑے قانون بولنے والے وکیل جو ہے آگے لائیں. بولنے والے وکیل. بیل کل 190 پاؤنڈ کی ہوئی ہے نا, اس کی فوراً کینسلیشن کے لیے سپریم کورٹ میں دائر کیا جائے کیس. آج کیس دائر ہو جانا چاہیے تھا. عرفان قادر صاحب کو کریں. ہم سب رضاکارانہ طور پہ ان کے لیے کام کرنے کو تیار ہیں, لیکن سر جی کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے, کوئی راہ روے منزل ہی نہیں. ہم تو مائل بکرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے, کوئی راہ روے منزل ہی نہیں. تگڑے وکیل کرو, اور ان کے جو بولنے والے وکیل ہیں نا ان کی بولتی بند کرو, بالکل بولتی بند کرو. ہاں جی, میں ابھی جناب کیس 302 کا مرڈر کیس تھا جسٹس انوار الحق پنو صاحب کے, وہاں تھوڑی سی بحث ہوئی ہے, اس میں کر کے آیا ہوں. اب 22 تاریخ اس میں پڑ گئی ہے. گروپ لائف انشورنس کے جو دوست ہیں نا وہ 28 مئی سے پہلے ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں. اور رابطہ قائم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہر ریٹائرڈ پاکستانی اس میں رابطہ قائم کر سکتا ہے. وہ ہمیں واٹس ایپ پہ, میرا جو موبائل ہے نا اسی نمبر پہ واٹس ایپ پہ شناختی کارڈ کی کاپی دونوں طرف سے اور ریٹائرمنٹ کا لیٹر یہ بھیجے, اور اس کے بعد ہمارے سے فون سے بات کرے کہ اس کا اگلا طریقہ کیا ہے, فیس کیا ہے, وہ ساری بتائیں گے. اور 28 مئی سے پہلے آپ کریں تاکہ آپ کا کیس بھی 28 مئی میں لگ جائے. جو 4 سال ان لوگوں نے انتظار کیا ہے آپ کو 4 سال انتظار نہ کرنا پڑے. ٹھیک ہے, تو لوگ آ رہے ہیں, دھڑا آ رہے ہیں. میں آپ کو ایک ویڈیو بھی آتے ہوئے کہ دکھاتا رہتا ہوں, تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے مزید بات کرتے ہیں. 030047255752. اللہ حافظ. جی ہمارے سارے دوست آئے ہیں. گروپ لائف انشورنس کی کیس جو 4-5 سال پہلے ہم نے دائر کیے تھے وہ الحمدللہ لگنا شروع ہو گئے ہیں. تو اسلام آباد میں اس کی 28 مئی کی ڈیٹ لگ گئی ہے جسٹس میاں گل اورنگزیب کے پاس. تو یہ جو پنجاب کے ہمارے دوست ہیں ادھر بھی 5 ججز کے بینچ کا آرڈر ہو گیا ہے. انشاءاللہ وہ بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اسی مہینے یا اگلے مہینے لگ جائے. تو جو دوست اور سن رہے ہیں بے شک وہ بھی جلدی اپنا نام اس لسٹ میں شامل کرانا چاہیں, تو ان کو پھر لمبا انتظار نہیں کرنا پڑے گا, ورنہ یہ فیصلہ ہو جائے گا تو ان کو کیس بھی کرنا پڑے گا اور پھر 4-5 سال انتظار بھی کرنا پڑے گا. آپ تمام دوستوں کا شکریہ جی, آپ یہاں تشریف لائے ہیں منصف لا چیمبر میں. تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے لیے دعا گو ہے کہ اللہ تعالی ہم کو کامیاب کرے. ٹھیک ہے, آپ کی کامیابی ہماری. ٹھیک ہے.